अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुबुही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबुही का पाकिस्तान। दोस्तों, कासिम अली शाह के साथ पिछले 24 घंटों पिछले 48 घंटों में जो कुछ हो रहा है वो हम सबके सामने है। ट्विटर पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर, जहां पर भी देखें कासिम अली शाह साहब को बहुत ही बुरी तरीके से मजाक का, तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। अब कासिम अली शाह साहब ये कह रहे हैं, कल ये कह रहे थे कि मुझे ये सब जो है नून लीग की तरफ से किया जा रहा है और नून लीग के कुछ वर्कर्स जो हैं मुझे बदनाम करने के लिए, मेरे ग्राफ को गिराने के लिए, मेरी शख्सियत को नुकसान पहुंचाने के लिए ये सब कर रहे हैं। लेकिन आज की तारीख में कासिम अली शाह साहब का ये कहना है कि पीटीआई के कुछ लोग जो है, पीटीआई का जो सोशल नेटवर्क है, इन लोगों ने मेरा पीछा ले लिया है और ये जो है मेरी शख्सियत को ख़राब कर रहे हैं। इस किस्म की बातें करके जानबूझ के मुझे ट्रोलिंग किया जा रहा है। मुझे ये समझ में नहीं आता। मैं ये मानती हूँ कि कासिम अली शाह की बहुत फ़ैन फॉलोइंग है, बहुत सारे लोग इन्हें सुनते हैं, बहुत सारे लोग इन्हें देखते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में इनको बुलाया जाता है लेक्चर्स के लिए। लोग इनकी बातों पे अमल करते हैं, इनकी बातों को अंधाधुन मानते हैं। लेकिन मुझे समझ में नहीं आती, अब आजकल जो ये इंटरव्यूज़ दे रहे हैं पिछले 48 घंटों में, 2 से 3 दिनों के अंदर जिस किस्म के इंटरव्यूज़, जिस किस्म की बातें इस शख्स ने की हैं, मुझे ये पहले भी किसी मसखरे से कम नहीं लगते थे जिस किस्म की ये बातें किया करते थे। लेकिन अब तो ये बात कंफर्म और तय हो चुकी है कि ये एक खुद पसंद इंसान है। क्योंकि अभी रिसेंट जो इन्होंने एक फ़रा इकरार को जो इंटरव्यू दिया, इकरारुल हसन साहब की जो वाइफ हैं, इनका जो इंटरव्यू दिया उसमें इन्होंने कुछ अजीबो गरीब किस्म की बातें की हैं। ना सिर्फ अजीबो गरीब किस्म की बातें की हैं बल्कि अजीबो गरीब किस्म की हरकतें भी की हैं। ये भी हो सकता है कि मेरा जो है तज्जिया वो गलत हो, मेरी राय गलत हो। जब इंसान शोहरत की इतनी बुलंदियों पर होता है, वो एकदम करके नीचे गिरता है, तो हो सकता है उसकी जहनी हालत इसी तरह की हो जाती हो जिस तरह की इस वक्त कासिम अली शाह साहब की है। जाहिर है इनकी रेटिंग 5 स्टार्स से अब 3 स्टार्स पर आ चुकी है। लोग धड़ाधड़ इनको अनफॉलो कर रहे हैं, लोग धड़ाधड़ इनको अनसब्सक्राइब कर रहे हैं। यूट्यूब का चैनल जो है इनका वो मुकम्मल तौर पर बैठ चुका है। ट्विटर पे कहा जा रहा है कि कासिम अली शाह साहब जो हैं डिजिटल मौत मरे हैं, तो जाहिर है डिजिटल दुनिया में वो ज़िंदा थे तो मरना भी उन्होंने डिजिटल मौत ही था। लेकिन जो है हर शोहरत को ज़वाल होता है, लेकिन इस तरह का ज़वाल कुछ ही लोगों की किस्मत में होता है और इसको देखकर हमें सिर्फ रोना ही आ सकता है। बात मैं कर रही थी जो इन्होंने अभी फ़रा इकरार साहिबा को जो इंटरव्यू दिया, उसके अंदर फ़रा इकरार ने इनसे 2-3 सवाल किए जो मैं आपके सामने रखती हूँ, और उनके अजीबो गरीब तरीन जवाब, जो कासिम अली शाह साहब जो इतने बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं, इतने बड़े लेक्चरर हैं, ख़ुद को मुसन्निफ़ बोलते हैं, 12 से ज़्यादा किताबें इन्होंने लिखी हैं जो कि अब मैं पढ़ रही हूँ लोगों की बातें, तो लोग ये कह रहे हैं कि ये चंद बड़े बड़े मुसन्निफ़ हैं जिनको पढ़ पढ़ कर कासिम अली शाह साहब ने, एक जो कहा जाता था कि कोई फ़िल्म ऐसी होती थी कि 3-4 फ़िल्मों को इकट्ठा करके एक फ़िल्म बना दी जाती थी तो उसको चरबा कहा जाता था। इसी तरह अब ये बताया जा रहा है कि ये कासिम अली शाह साहब की कोई पर्सनल या ज़ाती बातें नहीं होती थी, बल्कि इन बड़े बड़े मुसन्निफ़ों को, बड़े बड़े लोगों को पढ़कर, उनकी तमाम की बातों को इकट्ठा करके या ट्रांसलेट करके, जो बड़े बड़े अंग्रेज़ मुसन्निफ़ हैं उनकी जो राइटर्स हैं उनकी किताबों को पढ़कर जो कासिम अली शाह साहब हैं आगे ट्रांसलेट करके तो अपनी बुक बना देते हैं, तो जिसको कि ये कहा जाता है कि ये मैंने लिखी है। कासिम अली शाह साहब ने सबसे पहली और अजीबो गरीब बात फ़रा इकरार से ये की कि जी मुझ जैसे लोग बाय बॉर्न जो होते हैं वो टीचर होते हैं, हम पैदाइशी तौर पे लोगों को सिखाने के लिए पैदा होते हैं। मुझे अब ये आज अंदाज़ा हुआ है, आज पता चला है। मैं तो इनको गुज़िश्ता 5-6 साल से देख रही हूँ। इतना ज़्यादा नहीं देखती हूँ, लेकिन इतना मुझे ज़रूर पता है कि 5-6 साल से मैं ये जानती हूँ कि ये शख्स एक मोटिवेशनल स्पीकर है। लेकिन ये अब मुझे पता चल रहा है, ये इनके फॉलोवर्स बता सकते हैं कि क्या ये पैदा होते ही लोगों को सिखाना शुरू हो गए थे। इनका ये कहना है कि हम जैसे लोग पैदा होते ही लोगों को आइडियाज़ देना शुरू कर देते हैं। अब इनके पैदा होते ही लोगों को कौन से आइडियाज़ आए होंगे, वो लोग बता सकते हैं जिनको कासिम अली शाह साहब ने आइडियाज़ दिए होंगे। एक ये पहली बात जो बहुत ही अजीबोगरीब इन्होंने की। उसके बाद फ़रा इकरार साहिबा ने इनसे सवाल किया कि जी सोशल मीडिया पर जगह जगह हर तरफ ट्विटर पर आप पे ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि आपने इमरान खान साहब के सामने बैठकर टिशू चोरी किया। तो टिशू चोरी करने की क्या ज़रूरत थी? आपने टिशू चोरी क्यों किया? उसको यूज़ नहीं करना था, उसे पॉकेट में रखना था, तो आपने वहाँ से वो टिशू क्यों लिया? जिस पर कासिम अली शाह साहब ने एक इंतहाई मज़हक़ा ख़ेज़ और तमस्खराना सी बात की, जिसको वो कर तो संजीदगी से रहे थे लेकिन सुनने वालों को उस पर हंसी ही आ सकती है। उनका ये कहना था कि जी मैंने टिशू चुराया नहीं था, बल्कि मुझे टिशू की ज़रूरत थी क्योंकि मैंने अपनी नाक साफ़ करनी थी। अब मैंने अपनी क्योंकि नाक साफ़ करनी थी इसलिए मैंने टिशू वहाँ से उठा तो लिया, लेकिन जो इमरान खान साहब के इर्द गिर्द लोग बैठे हुए थे उनकी तरफ से मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर था। वो लोग कह रहे थे जल्दी करो जल्दी करो,
تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ میں ناک صاف کروں گا تو اس میں مزید ٹائم لگ جائے گا، تو میں ناک صاف نہیں کرتا، میں نے ٹیشو پاکٹ میں رکھ لیا کہ جب یہ انٹرویو ختم ہوگا اس کے بعد میں ناک صاف کر لوں گا۔ اب یہ قاسم علی شاہ صاحب کو پتا ہوگا کہ انہوں نے کتنی طویل اور کتنی ناک صاف کرنی تھی کہ جس میں اتنا ٹائم لگ جانا تھا کہ وہ انٹرویو جو ہے، یہ آپ خود ہی سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی بچگانہ سا جواز ہے اس بات کا۔ اور اس کے بعد جو تیسرا سوال میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے لگی ہوں، اور جس کا کافی زیادہ مذاق بن رہا ہے، جس پہ کافی زیادہ تنقید ہو رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ قاسم علی شاہ صاحب سے عمران خان کے سامنے بیٹھا ہی نہیں جا رہا تھا، پہلو پہ پہلو بدل رہے تھے، کبھی ایک طرف بیٹھتے تھے، کبھی دوسری طرف بیٹھتے تھے، کبھی قمیض اٹھاتے تھے، کبھی شرٹ کو ٹھیک کرتے تھے، کچھ نہ کچھ عجیب و غریب وہ کنفیوز لوگوں جیسی حرکتیں کر رہے تھے۔ اس کے جواب میں قاسم علی شاہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جی جو صوفہ رکھا گیا تھا جس پر کہ میں بیٹھا ہوا تھا، وہ صوفہ اتنا زیادہ گہرائی میں جا رہا تھا کہ اس کے اوپر بیٹھتے ہی میں اندر کی طرف دھنسنا شروع ہو گیا۔ تو کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ میری ہائٹ پہلے ہی بہت کم ہے، تو اگر میں بار بار اٹھ کے اپنے آپ کو سیٹ نہ کرتا تو میں مکمل اس صوفے کے اندر چلا جاتا۔ یہاں تک تو بات ٹھیک تھی، لیکن اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ طور پہ ایک ایکشن کر کے دکھایا۔ انہوں نے کہا کہ میں اگر اپنے آپ کو بار بار سے سیٹ نہ کرتا تو میرا یہ طریقہ ہوتا، مطلب میری ٹانگیں اوپر اٹھی ہوتی ہیں اور اس طرح سے میں انٹرویو کر رہا ہوتا۔ یہ بھی مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ اتنا بڑا موٹیویشنل اسپیکر، اتنا بڑا لیکچرر، اتنے کتابوں کا مصنف کس قسم کی باڈی لینگویج کے ساتھ انٹرویوز کر رہا ہے، لوگوں کو اتنی جہالت سے بھری ہوئی یہ وجوہات پیش کر رہا ہے جو اس نے انٹرویو میں کیا عمران خان صاحب کے ساتھ۔ اصل میں بات وہی ہے کہ ان کو باقاعدہ طور پہ لانچ کیا گیا تھا عمران خان کی کریکٹر اسیسنیشن کرنے کے لیے، لیکن وہ نہیں ہو سکا۔ ادھر انہوں نے بات کی اور ادھر ہی ان پر جوتم پیزار شروع ہو گئی، ادھر انہوں نے بات کی ادھر ہی سوشل میڈیا پر کوہرام مچ گیا، جس کو کہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے سوشل ورکر جو ہیں، پی ٹی آئی کے جو نیٹ ورک کے لوگ ہیں، وہ مجھے یہ سب بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں پی ٹی آئی سے نہیں ہوں، لیکن میں ذاتی طور پہ یہ جو ہے قاسم علی شاہ صاحب ان کو بھی پسند نہیں کرتی۔ اس حد تک ٹھیک ہے، ایک انسان ہے، اچھے لیکچرار ہو سکتے ہیں، موٹیویشنل اسپیکر ہیں، کتابیں وغیرہ لکھی ہوں گی، یہاں تک ٹھیک تھا، لیکن اب جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، لوگوں سے ٹکٹ مانگ رہے ہیں، سیاست میں بھی آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کے اندر ایک کوالٹی ہوتی ہے، پاکستان میں کیا ہوتا ہے، مجھ میں ایک کوالٹی ہے تو وہ پھر بندہ سوچتا ہے کہ میں سبھی کچھ کرنا شروع کر دوں۔ آپ ٹیچر ہیں، آپ ٹیچر رہیں، اس میں بیسٹ سے بیسٹ ہوتے جائیں، آپ لیکچرر ہیں، لیکچرر رہیں، اس میں بیسٹ سے بیسٹ ہوتے رہیں، موٹیویشنل اسپیکر، لیکن کیا کرتے ہیں، ہر فن مولا بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس میں پھر ہوتا کیا ہے کہ دھوبی کا کتا گھر کا نہ گھاٹ کا، یہ رہ جاتا ہے۔ اب وہ اپنے منہ سے یہ بات مان رہے ہیں کہ جی اب میں سیاست میں نہیں آؤں گا کیونکہ میں جانتا ہوں کہ سیاست میں اب میرا کوئی فیوچر نہیں ہوگا۔ یہ آپ کیا جانتے ہیں، اب تو یہ پوری دنیا ہی جانتی ہے کہ اگر آپ سیاست میں آئے بھی تو آپ کا جو سیاست میں فیوچر جو ابھی اسٹارٹ ہونا تھا وہ اسٹارٹ ہونے سے پہلے ہی تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ تو سیاست میں آپ کو کوئی پسند کرے گا ہی نہیں، تو ظاہری بات ہے کوئی بھی نارمل دماغ اور نارمل شعور رکھنے والا شخص ہوگا تو وہ یہی کہے گا کہ اب میں سیاست میں نہیں آؤں گا۔ لیکن اس کے بعد ایک عمران خان کے انٹرویو تک یہ اتنی زیادہ فضول بکواسیات جو انہوں نے یہ عمران خان سے ملنے کے بعد کی، اور ٹکٹ دو کا رٹا لگا کے رکھا، وہی ایک کم مذاق نہیں تھا۔ اس کے بعد اب جو یہ اس انٹرویو میں جو انہوں نے عجیب و غریب مسخرانہ حرکتیں کی ہیں، ان کی جو وجوہات پیش کر رہے ہیں وہ اس سے بھی زیادہ تضحیک آمیز ہیں، اس سے بھی زیادہ امبیرسمنٹ والی ہیں، اس سے بھی زیادہ انسلٹنگ ہے۔ قاسم علی شاہ صاحب کو میرا مشورہ ہے کہ فی الحال ان کو اپنی زبان بند کر لینی چاہیے، غائب ہو جانا چاہیے، خاموش ہو جانا چاہیے، یہی ان کے حق میں بہتر ہے۔ جتنا زیادہ بولتے جائیں گے، جتنا زیادہ انٹرویوز دیتے جائیں گے، اتنا ہی مزید ان کا مذاق پہ مذاق بنتا جائے گا۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے، مجھے ضرور بتائیے گا۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔